बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। गाइड स्टोरीज़ में खुश आमदीद। आज मैं अपने सामीन का तारुफ ऐसी शख्सियत से करवा रहा हूँ जिसके हालात ज़िंदगी पे तहय्युर व असरार के दबेज़ पर्दे पड़े हुए हैं। इस शख्सियत पर यह शेर हरफ बहरफ पूरा उतरता नज़र आता है। गए दिनों का सुराग लेकर कहाँ से आया किधर गया वो। गए दिनों का सुराग लेकर कहाँ से आया किधर गया वो। अजीब मानूस अजनबी था मुझे तो हैरान कर गया वो। मज़मून की सुर्खी से आप शख्सियत का नाम तो जान ही चुके हैं। जी हाँ, सिडनी कॉटन ही उसका नाम है। आप यकीनन सोच रहे होंगे कि ये कैसा नाम है, पाकिस्तान में तो ऐसे नाम नहीं होते। जी हाँ, आपका ये अंदाज़ा भी दुरुस्त है। ये शख्स पाकिस्तान का नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया का बाशिंदा था। अब आप हैरान हो रहे होंगे कि भला एक ऑस्ट्रेलियाई शख्स का पाकिस्तान की तारीख़ से क्या ताल्लुक़ हो सकता है। तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस शख्स का पाकिस्तानी तारीख़ के इब्तदाई दौर से न सिर्फ ताल्लुक़ है बल्कि तश्कील पाकिस्तान में भी इसका हिस्सा रहा है। अब ज़रा आप अंदाज़ा लगाइए कि इस शख्स का पेशा क्या होगा। क्या कहा? सियासतदान? जी नहीं, इस शख्स का सियासत से दूर का भी वास्ता नहीं था। एक कोशिश और करके देखिए। नहीं, वो सफारतकार भी नहीं था। सिडनी कॉटन 1947 में पाकिस्तान आया तो ज़रूर था, बल्कि एक से ज़ायद बार आया था, मगर पाकिस्तान में उसका क़याम कभी भी चंद घंटे से ज़्यादा नहीं रहा। दरअसल ख़ुद मेरे लिए भी सिडनी कॉटन के पेशे का तयन करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बहुत से लोग उसे पायलट बताते हैं, बहुत से लोगों के नज़दीक वो एक बरतानवी जासूस था, कुछ लोग कहते हैं कि वो असले का स्मगलर था और कुछ लोगों के नज़दीक वो एक शातिर चोर था। बहरहाल अगर वो जासूस, स्मगलर या चोर था भी तो उसने ये तमाम कारनामे अपने हवाई जहाज़ की मदद से सर अंजाम दिए थे, यानी बुनियादी तौर पर वो एक हवाबाज यानी पायलट था। आप यकीनन अब भी हैरान होंगे कि मैं आखिर आपका तारुफ एक जासूस नुमा, स्मगलर और चोर नुमा हवाबाज से क्यों करवा रहा हूँ। और शायद आप ये सोच रहे होंगे कि गनों के पूरे इस शख्स ने यकीनन पाकिस्तान को कोई बहुत बड़ा नुकसान पहुँचाया होगा। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। किस्सा दरअसल उसके बिल्कुल बरक्स है। दरअसल उस शख्स ने अपनी जान पर खेलकर एक ऐसा दिलेराना फेल अंजाम दिया कि अगर वो ना होता मेरे मुंह में खाक, पाकिस्तान का वजूद अपने इब्तदाई दौर में ही ख़तरे में पड़ जाता। अब तमहीद बहुत तवील हो चली है। आइए मैं आपका बराह रास्त तारुफ सिडनी कॉटन से करवा ही देता हूँ। सिडनी कॉटन सन 1894 में ऑस्ट्रेलिया के इलाके क्वींसलैंड में पैदा हुआ। उसे शुरू ही से इजादात में दिलचस्पी थी। उसने अपने लड़कपन में एक कार डिज़ाइन की थी जो खासी कामयाब साबित हुई। अपनी जवानी के इब्तदा में कॉटन एक मुअज्जिद और इंजीनियर के रूप में सामने आता है। उसकी मज़ीद इजादात हवाबाजी के मखसूस लिबास और हवाई जहाज़ों में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ असले पर मुश्तमिल हैं। 1915 में कॉटन बरतानिया पहुंचा, जहां उसने बरतानवी बहरिया में बहैसियत हवाबाज शमूलियत हासिल की। आप हैरान होंगे कि बहरिया में हवाबाज कहां से आ गए, ये तो फ़िज़ाइया में होते हैं। मगर याद रहे कि उस दौर में बरतानवी बहरिया दुनिया भर में सबसे ज़्यादा मजबूत समझी जाती थी और इस मजबूत बहरिया के बलबूते पर ही बरतानिया आधी दुनिया पर हुक्मरानी कर रहा था। बरतानिया की हुकूमत में ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और कनाडा जैसे ममालिक भी शामिल थे। इस मजबूत बहरिया में बहुत से फाइटर और बॉम्बर हवाई जहाज़ भी शामिल होते थे। बहरहाल 16 साला नौजवान पायलट कॉटन ने बरतानवी बहरिया में शमूलियत इख्तियार की तो उसे सिर्फ 5 घंटे जहाज़ उड़ाने के तजर्बे के बाद जंग अज़ीम अव्वल की भट्टी में झोंक दिया गया। मगर ये दिलेर नौजवान इस भट्टी से कुंदर बनकर निकला। जंग अज़ीम अव्वल के ख़ात्मे पर सिडनी कॉटन कनाडा चला गया, जहां उसने तैयारे की मदद से फ़िज़ाई सर्वे का पेशा इख्तियार किया। 1938 में बरतानिया वापस आकर उसने अपनी ज़ाती कंपनी एरो फिल्म्स के नाम से कायम की, जिसका बुनियादी काम तो फ़िज़ाई सर्वे करना था, मगर साथ ही साथ कॉटन ने बरतानवी सीक्रेट सर्विस MI6 में शमूलियत इख्तियार कर ली और जर्मनी और इटली के ख़िलाफ़ जासूसी के महरुल अकूल कारनामे सर अंजाम दिए। सिडनी कॉटन का शुमार तैयारे के ज़रिए तस्वीर कुशी के मजदों में होता है। जंग अज़ीम दोम के दौरान उसकी तस्वीरें हज़ार लोगों की ज़िंदगियाँ महफूज करने का सबब बनी। ये कारनामे कॉटन ने लॉकहेड 12 तैयारे के ज़रिए अंजाम दिए। 1939 में दूसरी जंग अज़ीम दोम शुरू हुई तो कॉटन ने बरतानवी फ़िज़ाइया में शमूलियत इख्तियार कर ली, जहां उसने स्क्वाड्रन लीडर और विंग कमांडर के फ़राइज़ बहसनो खूबी अंजाम दिए।
برطانوی وزیر اعظم چرچل بھی کاٹن کی بہادری اور اس کی خدمات کا معترف تھا۔ آئیے وقت کی کتاب کے مزید ورق پلٹتے ہیں۔ 14 اگست 1947 کو دنیا کے نقشے پر ایک نئی مملکت پاکستان کے نام سے ابھری۔ یہ ثمر تھا مسلمانان ہند کی طویل جدوجہد اور بے مثل قربانیوں کا۔ جہاں مسلمان پاکستان کی تشکیل پر سجدہ شکر ادا کر رہے تھے، وہاں ہندوؤں کے سینے پر سانپ لوٹ رہے تھے کہ تمام تر کوششوں کے باوجود وہ قیام پاکستان کو روک نہ سکے، مگر انہوں نے اب بھی ہار نہ مانی تھی۔ اب ان کی کوشش تھی کہ پاکستان کو اتنے مسائل میں الجھا دیا جائے کہ یہ نوزائیدہ مملکت پنپ نہ سکے۔ پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے سب سے مہلک حملہ پاکستان کی معیشت پر کیا گیا۔ متحدہ ہندوستان کے خزانے سے جو حصہ ہمیں معاہدہ تقسیم کے تحت ملنا تھا، وہ ہندوؤں نے روک لیا تاکہ پاکستان ادائیگیاں نہ کر سکے اور دیوالیہ ہو جائے۔ شاید ایسا ہو ہی جاتا اگر اس موقع پر نظام حیدرآباد پاکستان کی مدد کو نہ آتے۔ حیدرآباد دکن متحدہ ہندوستان کی سب سے بڑی ریاست تھی۔ خوشحالی اور فارغ البالی کا یہ عالم تھا کہ وہاں کے حکمران میر عثمان علی، جنہیں نظام دکن کہا جاتا تھا، کا شمار دنیا کے امیر ترین افراد میں ہوتا تھا۔ نظام دکن اس آڑے وقت میں پاکستان کے کام آئے اور کثیر مقدار میں سونا پاکستان کو تحفتاً پیش کیا، مگر مسئلہ تھا اس سونے کو پاکستان پہنچانے کا۔ حیدرآباد دکن اگرچہ آزاد مملکت تھی، مگر چاروں طرف سے ہندوستان کی سرزمین سے گھری ہوئی تھی۔ ہندوستان نے اس سونے کی ترسیل کو رکوانے کے لیے نہ صرف یہ کہ زمینی ناکہ بندی کر دی، بلکہ اپنی فضائیہ کو بھی متحرک کر دیا کہ ہوائی جہاز کے ذریعے بھی یہ سونا پاکستان نہ لے جایا جا سکے۔ اس موقع پر نظام حیدرآباد نے سڈنی کاٹن کی مدد حاصل کی۔ یہ سڈنی کاٹن ہی تھا جس نے تنہا ہندوستانی فوج اور فضائیہ کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہوئے یہ تمام سونا بحفاظت کراچی پہنچا دیا، جو اس وقت پاکستان کا دارالحکومت تھا۔ یقیناً سڈنی کاٹن نے اس کام کا بھرپور معاوضہ وصول کیا ہوگا، لیکن یہ جان جوخم کا کام تھا جسے کوئی بے حد دلیر بلکہ سرپھرا پائلٹ ہی سر انجام دے سکتا تھا۔ اس سلسلے میں کاٹن کو کراچی اور حیدرآباد دکن کے درمیان کئی پھیرے لگانے پڑے جو وہ رات کی تاریکی میں لگاتا تھا۔ واضح ہے کہ اسے کسی قسم کی نیویگیشن کی سہولت بھی حاصل نہیں تھی، بلکہ ہندوستانی فوج اور فضائیہ تو اس کی جان کے دشمن تھی۔ کاٹن اپنے سفر کے لیے ہمیشہ نیا راستہ چنتا تھا اور اس چالاکی سے اپنے راستے بدلتا تھا کہ ہندوستانی فوج باوجود لاکھ کوشش کے کبھی اس کی گرد کو بھی نہ پا سکی۔ اس سونے کے حصول کی بدولت پاکستان اپنے معاشی نظام کو مستحکم کرنے میں کامیاب ہو سکا اور قائد اعظم نے کچھ ہی عرصے بعد اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کیا۔ ہم پاکستانیوں کو نظام دکن اور سڈنی کاٹن کے ساتھ حیدرآباد دکن کے مسلمان لیڈر قاسم رضوی کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے، کیونکہ انہوں نے ہی وہ سیاسی فضا بنائی تھی جس کی وجہ سے نظام دکن پاکستان کو سونا دینے پر راضی ہوئے تھے۔ پاکستان کو تو سونا مل گیا، مگر نظام دکن اور سڈنی کاٹن کی کہانی کا ایک باب ابھی باقی ہے۔ پاکستان کی مدد کرنے کی پاداش میں ہندوستان کی متعصب حکومت نے نظام دکن اور سڈنی کاٹن کی لہو کی پیاسی ہو گئی۔ ہندوستانی حکومت کی سرتوڑ کوشش کی وجہ سے برطانیہ کی سیول ایوییشن کی تنظیم نے ہوا بازی کے اصول کو توڑنے، بغیر اجازت ہندوستان کی فضائی حدود میں پرواز کرنے اور رات کے وقت بغیر نیویگیشن کی مدد کے جہاز اڑانے کے جرم میں سڈنی کاٹن کا ہوا بازی کا لائسنس منسوخ کر دیا۔ لیکن چونکہ سڈنی کاٹن جنگ عظیم دوئم کا ہیرو تھا اور چرچل اس سے بہت متاثر تھا، اس لیے 3 ماہ بعد ہی اس کا لائسنس بحال کر دیا گیا۔ سڈنی کاٹن کا تو ہندوستانی حکومت کچھ نہ بگاڑ سکی، مگر نظام دکن کو ان کے جرم کی کڑی سزا دی گئی۔ جس دن قائد اعظم کی آنکھیں بند ہوئیں، اس کے اگلے ہی دن ہندوستانی فوج نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حیدرآباد دکن پر 3 اطراف سے فوج کشی کر دی۔ نظام پر یہ الزام لگایا کہ وہ ہندوستان پر حملہ کرنے کی سازش کر رہے ہیں، اور انہوں نے اس کے لیے نہ صرف یہ کہ بہت بڑی فوج تیار کر لی ہے، بلکہ بھاری مقدار میں اسلحہ بھی حاصل کر لیا ہے، اور یہ مہلک اسلحہ مشہور اسمگلر سڈنی کاٹن کے ذریعے حاصل کیا گیا ہے۔ حیدرآباد دکن کی فوج ہندوستان کا مقابلہ نہ کر سکی اور اس نے شکست تسلیم کر لی۔ نظام نے فوری طور پر ہندوستان چھوڑ کر مصر جانے کا پروگرام بنایا، جہاں ان کے دوست شاہ فاروق حکمران تھے۔ اس سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ نظام کے قیمتی سامان کے ساتھ ساتھ برطانوی پاؤنڈ سے بھرے ہوئے بہت سے کاٹن بھی جہاز میں رکھوا دیے گئے۔ نظام دکن کی روانگی کے وقت کا تعین بھی ہو گیا تھا، مگر کسی
गद्दार की मुखबरी पर हिंदुस्तानी फ़ौज ने उस वक्त से पहले ही निज़ाम दक्कन को गिरफ़्तार कर लिया और साथ साथ फ़ौज के चंद दस्ते इस लॉकहेड 12 तैयारे को कब्ज़े में लेने और पायलट को गिरफ़्तार करने के लिए रवाना कर दिए गए, मगर वो चालाक पायलट एक बार फिर हिंदुस्तानी फ़ौज की आंखों में धूल झोंक कर फरार हो गया। लॉकहेड 12 तैयारे और इसमें मौजूद कीमती अशिया, नोटों से भरे हुए कार्टन्स और ख़ुद पायलट का फिर पता न चल सका। क्या आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो पायलट कौन था? वाज़ेह है कि ये मेरा आखिरी सवाल है। जी, ये वही पायलट सिडनी कॉटन ही था जिसने एक बार पहले पाकिस्तान की मदद की थी। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।